बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। मस्तूंग धमाके पर पाकिस्तान में सोग, मरने वालों की तादाद 137 हो गई। सिक्योरिटी इंतजामात पर उठे सवाल। नवाज शरीफ को जेल में 2 नए मुकदमों का सामना। साबिक वजीर आजम की गिरफ्तारी पर हिंदुस्तान में कांग्रेस बीजेपी तकरार। अमेरिका खुद अकेला पड़ गया, हसन रूहानी ने किया दावा। रशिया ने सीरिया से ईरान को हटाने का इस्राएली मुतालबा रद्द कर दिया। सऊदी अरब के फौजी अड्डे पर अलहूसियों का हमला, नजरान में मिसाइल मार गिराया गया। इराक में रोजगार और सहूलतें मांगने वालों के मुजाहरे तेज, बगदाद में भी एहतजाज, इंटरनेट बंद कर दिया गया। गजा में इस्राएल के हवाई हमले, हमास ने कहा रॉकेटों से जवाब दिया। बाबरी मस्जिद को हिंदू तालिबान ने तोड़ा, सुप्रीम कोर्ट में अयोध्या केस के फरीक की बहस। तीन तलाक पर मोदी ने किया राहुल पर वार, कहा क्या कांग्रेस सिर्फ मुसलमान मर्दों की पार्टी है। हिंदुस्तान से आज़मीन हज की रवानगी का सिलसिला शुरू हो गया। ड्राइविंग की इजाजत के बाद अब सऊदी अरब में होगी औरतों की फार्मूला रेस। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील शुरुआत पाकिस्तान से। पाकिस्तान में जुमे के बम धमाके में मरने वालों की तादाद कम से कम 133 हो गई है। इनमें एक इलेक्शन उम्मीदवार सिराज रईसानी भी शामिल है। यह धमाका बलूचिस्तान सूबे के मस्तूंग में एक सियासी रैली के दौरान किया गया। यह एक खुदकुश हमला था। इस दौरान धमाके में जिंदा बच जाने वाले लोगों ने इस कार्रवाई के लिए सिक्योरिटी कोताही को एक वजह बताया। कई लोग धमाके में जख्मी अपने प्यारों से मुलाकात के लिए हॉस्पिटल पहुंचे। इस मौके पर जज्बाती मंजर देखे गए। सूबे के वजीर सेहत मुस्तफा जमाली ने बताया कि मरने वालों की तादाद और ज्यादा भी हो सकती है। खुदकुश हमला आवर ने बलूचिस्तान अवामी पार्टी की रैली पर यह हमला किया। एक चश्मदीद गवाह ने बताया कि रैली के मकाम पर कोई सिक्योरिटी नहीं थी, किसी की जांच नहीं की जा रही थी। लोग अपनी मर्जी से जब और जहां चाहे आ जा रहे थे। इस दौरान मस्तूंग के खुदकुश हमले पर पूरे पाकिस्तान में गम का माहौल है। हफ्ते को कई लोगों की तदफीन अमल में आई। जख्मियों की तादाद 120 से ज्यादा बताई गई है। इनमें 70 जख्मियों का क्वेटा के एक हॉस्पिटल में इलाज किया जा रहा है। बाज़ जख्मियों की हालत नाजुक बताई गई है। बलूचिस्तान हुकूमत ने 2 दिन के सोग का ऐलान किया है, जिसकी वजह से कौमी झंडा आधी बुलंदी पर लहराया गया। बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने 3 दिन के सोग का ऐलान किया। दुनिया भर में पाकिस्तान के इस धमाके की मजम्मत की गई। अमेरिका ने कहा कि यह हमला पाकिस्तानी अवाम को उनके जमहूरी हक से दूर रखने की एक बुज़दिलाना कोशिश है। स्टेट डिपार्टमेंट ने एक बयान में कहा कि अमेरिका मरने वालों के रिश्तेदारों के गम में शरीक है और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की उम्मीद करता है। बयान में कहा गया कि अमेरिका दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तानी अवाम के साथ है। मस्तूंग में ये ताकतवर धमाका एक ऐसे वक्त हुआ जब पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनकी बेटी मरियम नवाज को करप्शन के केस में पाकिस्तान पहुंचते ही जेल भेज दिया गया। इससे पहले एक अदालत ने उन्हें कैद की सजा सुनाई थी। जेल ओहदेदारों ने बताया कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज के साथ कोई खुसूसी सुलूक नहीं किया जा रहा है और उन्हें बी कैटेगरी में रखा गया है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि रावलपिंडी की अडियाला जेल में नवाज शरीफ पर करप्शन के 2 दूसरे केस भी चलाए जाएंगे। इन केसों में नवाज शरीफ के बेटों हसन नवाज और हुसैन नवाज को फरार मुजरिम करार दिया गया। नवाज शरीफ और मरियम नवाज की गिरफ्तारी पर सोशल मीडिया पर पाकिस्तानियों की राय बटी हुई है।
नवाज शरीफ की गिरफ्तारी के मामले की गूंज हिंदुस्तान में भी सुनाई दी और इस पर कांग्रेस और बीजेपी के दरमियान ट्विटर वॉर छिड़ गई। कांग्रेस ने नवाज शरीफ की गिरफ्तारी के पस मंजर में वजीर आजम नरेंद्र मोदी पर चोट की, जिसका बीजेपी ने जवाब दिया। कांग्रेस के ट्विटर हैंडल पर मोदी और नवाज शरीफ की 2015 की एक तस्वीर पोस्ट की गई, जिसमें दोनों को मुस्कुराते हुए और एक दूसरे का हाथ थामे हुए देखा जा सकता है। मोदी ने दिसंबर 2015 में अचानक पाकिस्तान पहुंचते हुए नवाज शरीफ की सालगिरह तकरीब और उनकी नवासी की शादी की तकरीब में शिरकत की थी। कांग्रेस ने ट्विटर पर कहा कि नवाज शरीफ को करप्शन के इल्जामात में गिरफ्तार किया गया है। हम जानना चाहते हैं कि उनके अजीज दोस्त मोदी को इस बारे में क्या कहना है। कांग्रेस के ट्वीट का जवाब देते हुए बीजेपी के ट्विटर हैंडल पर कांग्रेस लीडर राहुल गांधी और सोनिया गांधी पर तंज किया गया, जो नेशनल हेराल्ड धोखाधड़ी और गबन केस में जमानत पर हैं। बीजेपी ने ट्विटर पर कहा कि प्रधानमंत्री जी, क्या देश का हर आदमी इस पर यही कह रहा है कि भारत में भी जो नेता बेल पर घूम रहे हैं उन्हें भी जेल जाना है। नवाज शरीफ की पार्टी मुस्लिम लीग नून की एक हंगामी मीटिंग हुई, जिसमें गिरफ्तारी से पैदा सूरत हाल का जायजा लिया गया। इस दौरान पाकिस्तान के अपोजिशन लीडर और तहरीक इंसाफ के कायद इमरान खान ने कहा कि लूटा हुआ माल नवाज शरीफ और उनके खानदान को वापस करना चाहिए। ईरान के सदर हसन रूहानी ने कहा है कि अमेरिका की नई पाबंदियों का मकसद ईरानी अवाम को निशाना बनाना है, लेकिन इस कदम से खुद अमेरिका अकेले पड़ गया है। रूहानी ने कहा कि अगर ये पाबंदियां किसी खास शोबे या खास सनत के लिए होती तो उन्हें समझा भी जा सकता था, लेकिन ये पाबंदियां आम नौयत की हैं और ये एक ऐसा कदम है जिससे ईरान के अवाम पर दबाव बढ़ेगा। रूहानी ने कहा कि अमेरिका के लीडर्स आज पहले से कहीं ज्यादा मुसलमानों और तरक्की पजीर मुल्कों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। अमेरिका के मौजूदा हुक्मरान न सिर्फ ईरानी अवाम बल्कि अपने इत्तेहादी मुल्कों के साथ भी गैर कानूनी सलूक कर रहे हैं। रूहानी ने बरतानिया में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुजाहरों का हवाला दिया। रूहानी ने यकीन जाहिर किया कि अमेरिका ईरान और मिडल ईस्ट के ताल्लुक से अपनी मौजूदा पॉलिसियों को बरकरार नहीं रख सकेगा। रूहानी ने कहा कि आज हम दुश्मन की साजिशों का मुकाबला करने के लिए पहले से कहीं ज्यादा ताकतवर हैं। एक रिपोर्ट में कहा गया कि रशिया ने गोलान पहाड़ियों के इलाके से ईरान के मिलिट्री एडवाइजर्स को दूर रखने के लिए इसराइल के मुतालबे को रद्द कर दिया। इसराइल की एक न्यूज एजेंसी ने अपनी वेबसाइट पर यह बात कही। कुछ दिन पहले इसराइल के वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने मॉस्को का दौरा करते हुए रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की थी और मुतालबा किया था कि ईरान को सीरिया से दूर रखा जाए। ईरान ने कहा है कि वो इंडिया को तेल के इंपोर्ट को महफूज बनाने के लिए काम करेगा। नई दिल्ली में ईरान के सफारत खाने ने यह बात कही। सफारत खाने ने कहा कि ईरान आपसी तिजारत को बढ़ाने के लिए लचकदार कदम उठाएगा। बात करते हैं यमन की। सऊदी इत्तेहाद ने दावा किया है कि उसने नजरान में अल-हुसियों के बैलिस्टिक मिसाइल को मार गिराया। सऊदी इत्तेहाद के तर्जुमान कर्नल तुर्की अल-मालिकी ने एक बयान में यह बात कही। न्यूज एजेंसी एसपीए ने बताया कि यमन से यह मिसाइल मंगल को दोपहर 2:40 पर दागा गया। इस वाक़े की खबर हफ्ते को जारी की गई। एक दूसरी रिपोर्ट में कहा गया कि सऊदी अरब के नजरान इलाके में अल-हुसियों और इत्तेहादियों के हमले में 4 सऊदी सिपाही हलाक हो गए और कई टैंकों को तबाह कर दिया गया। अल जजीरा चैनल ने यह खबर दी। कहा गया कि यह हमला जुमे की रात किया गया। अल-हुसियों और इत्तेहादियों ने मिसाइल्स और आर्टिलरी यूनिट्स के जरिए एक फौजी अड्डे के करीब यह हमला किया। अल-हुसियों की तरफ झुकाव रखने वाले अल-मसीरा टेलीविजन चैनल ने बताया कि इस हमले में टारगेट पर वार किया गया और कई किराए के सिपाही हलाक और जख्मी हुए। यमन के जिला वतन सदर अब्दुल रब्बू मंसूर हादी हुकूमत के एक ओहदेदार ने कहा कि अल-हुसी हुदैदा बंदरगाह से गुजरने वाले समंदरी जहाजों को निशाना बना रहे हैं। रशिया के नायब वजीर खारजा मिखाइल बोगदानोव के साथ मुलाकात करते हुए हादी के सफारतकार ने कहा कि उनकी हुकूमत हुदैदा में सिविलियंस की तकलीफों को कम करना चाहती है। हादी हुकूमत के सफीर अहमद अल-वहीशी ने कहा कि अल-हुसियों ने जिन रास्तों को निशाना बनाया है वहां से तेल के जहाज और इंसानी इमदाद गुजरती है। इराक में कई जगहों पर बेरोजगारी और बुनियादी सहूलतें ना होने के खिलाफ एहतजाज तेज हो गया। यह एहतजाज दारुल हुकूमत बगदाद तक भी पहुंच गया, जिसके बाद हुकूमत ने एक हंगामी मीटिंग की। वजीर आजम हैदर अल अब्बादी की सदारत में यह मीटिंग हुई, जिसमें फैसला किया गया कि बेचैनी को रोकने के लिए इंटरनेट बंद किया जाए। जुमे को सैकड़ों एहतजाजियों ने साउथ इराक और नजफ में सरकारी इमारतों पर हल्ला बोल दिया था। ये लोग बेहतर खिदमात, नौकरियों और ईरान की दखल अंदाजी के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। जिन मकामात पर एहतजाज किया गया उनमें बसरा और करबला भी शामिल है। इससे पहले बसरा में मकामी कबायलियों ने तेल कंपनियों में नौकरियां देने का मुतालबा करते हुए बड़े पैमाने पर मुजाहरे किए थे। इन मुजाहरों के दौरान पुलिस फायरिंग में एक शख्स हलाक हुआ था और कई जख्मी हुए थे। एहतजाज में शामिल एक शख्स ने बताया कि लोग भूखे हैं, पानी नहीं है, बिजली नहीं है। एहतजाजियों ने बसरा में कहा कि अगर नौकरियों के मौके पैदा नहीं किए गए और पानी और बिजली की सूरत हाल बेहतर नहीं बनाई गई तो बसरा में तेल की पैदावार बंद कर दी जाएगी।
عراق کے شیعہ عالم آیت اللہ علی السستانی نے احتجاجیوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ سستانی نے کربلا میں جمعے کا خطبہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ بات صحیح نہیں ہے اور اس بات کو قبول نہیں کیا جا سکتا کہ یہ فراغ دل صوبہ عراق کے قابل رحم مقامات میں سے ایک بن جائے۔ وزیر اعظم حیدر العبادی نے کہا کہ وہ عراق کی معیشت کو دوبارہ اٹھائیں گے۔ کئی سال کی لڑائی کی وجہ سے عراق کی معیشت چرمرا گئی ہے۔ سرکاری فیگرز کی بات کریں تو تقریباً 11% عراقی بے روزگار ہیں۔ عراق تیل پیدا کرنے والا دوسرا بڑا ملک ہے جو اوپیک کا رکن ہے۔ دنیا بھر سے وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھیں دنیا بھر سے، میں ہوں شجی اللہ فراست۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ سرخیوں کے پیش کردہ ہیں۔ ملیکا فرنیچر کی کوالٹی سروس کے چرچے، ریزنیبل پرائز، کوالٹی سروس اور کمفرٹیبل فرنیچر کے لیے صرف ملیکا فرنیچر، ہوٹل والٹا، مغل پورہ، حیدرآباد۔ مستونگ دھماکے پر پاکستان میں سوگ، مرنے والوں کی تعداد 137 ہو گئی۔ سیکیورٹی انتظامات پر اٹھے سوال۔ نواز شریف کو جیل میں 2 نئے مقدموں کا سامنا۔ سابق وزیر اعظم کی گرفتاری پر ہندوستان میں کانگریس بی جے پی تکرار۔ امریکہ خود اکیلا پڑ گیا، حسن روحانی نے کیا دعویٰ۔ رشیا نے سیریا سے ایران کو ہٹانے کا اسرائیلی مطالبہ رد کر دیا۔ سعودی عرب کے فوجی اڈے پر الحوثیوں کا حملہ، نجران میں میزائل مار گرایا گیا۔ عراق میں روزگار اور سہولتیں مانگنے والوں کے مظاہرے تیز، بغداد میں بھی احتجاج، انٹرنیٹ بند کر دیا گیا۔ غزہ میں اسرائیل کے ہوائی حملے، حماس نے کہا راکٹوں سے جواب دیا۔ بابری مسجد کو ہندو طالبان نے توڑا، سپریم کورٹ میں ایودھیا کیس کے فریق کی بحث۔ 3 طلاق پر مودی نے کیا راہل پر وار، کہا کیا کانگریس صرف مسلمان مردوں کی پارٹی ہے۔ ہندوستان سے عازمین حج کی روانگی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ڈرائیونگ کی اجازت کے بعد اب سعودی عرب میں ہوگی عورتوں کی فارمولا ریس۔ ڈائریکٹ انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو، امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین کے درمیان پیر کو ملاقات ہوگی۔ وائٹ ہاؤس نے اس ملاقات میں تبدیلی کے بارے میں خبروں کو رد کر دیا۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان سارا سینڈرز نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ دونوں لیڈرز فن لینڈ کے دارالحکومت ہیلسنکی میں بات چیت کے لیے ملاقات کریں گے۔ رشیا اور امریکہ کے بیچ 2016 کے امریکی الیکشن سے رشیا کی چھیڑ چھاڑ کے مسئلے پر کافی تناؤ پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سیریا بحران، یوکرین، ایران نیوکلیئر ڈیل اور دوسرے مسائل پر امریکہ اور رشیا کے مفادات اور نقطۂ نظر الگ الگ ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برطانیہ میں اپنے دورے کے خلاف بڑے پیمانے پر مظاہروں کو نظر انداز کر دیا۔ انہوں نے ٹویٹر پر گولف کھیلنے کے اپنے منصوبے پر بات کی۔ اس سے پہلے انہوں نے برطانیہ کی وزیر اعظم تھریسا مے اور کوئین ایلزابتھ سے ملاقات کی۔ صدر کی حیثیت سے برطانیہ میں ٹرمپ کا یہ پہلا دورہ ہے۔ اسرائیل کے جنگی ہوائی جہازوں نے ایک بار پھر غزہ میں ہوائی حملے کی۔ اسرائیلی فوج نے ایک بیان میں کہا کہ اس نے ہفتے کی صبح غزہ کے کئی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا، جن میں ایک سرنگ اور حماس کے دوسرے اڈے شامل ہیں۔ اسرائیل نے حالیہ عرصے میں ایسے کئی حملے کیے ہیں۔
فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ اسرائیلی حملوں کے بعد جوابی کارروائی کی گئی. کہا گیا کہ فلسطینی مزاحمت کاروں نے قابض فوج کے حملوں کا راکٹوں سے جواب دیا. یہ بھی کہا گیا کہ فلسطینی مزاحمت کاروں نے اسرائیل کے علاقوں میں 17 راکٹ داغے جبکہ ایک راکٹ ایک یہودی بستی میں گرا. اس رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا کہ اسرائیلی فوج نے اپنے ایک سپاہی کے زخمی ہونے کی تصدیق کی. اس دوران جمعے کو اسرائیلی فوج نے غزہ کے مظاہرین پر فائرنگ کی جس سے 15 سال کا ایک بچہ جاں بحق ہو گیا اور کئی لوگ زخمی ہوئے. فلسطینی ہر جمعے کو غزہ سے بڑے پیمانے پر ریلیاں نکال رہے ہیں. جمعے کو اسرائیل کی کارروائیوں میں کم سے کم 68 فلسطینی زخمی ہوئے. 30 مارچ کو فلسطینیوں نے اپنے گھروں کو واپس جانے کا حق مانگتے ہوئے مظاہرے شروع کیے تھے. تب سے اب تک اسرائیل کی فائرنگ اور کارروائیوں میں کم سے کم 138 فلسطینی جاں بحق ہوئے اور ہزاروں زخمی ہوئے. ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ اسرائیل کے حملوں میں کم سے کم 3 فلسطینی ہفتے کو زخمی ہوئے. یہ حملے سینائی جزیرے اور غزہ کے درمیان کیے گئے. خبروں میں کہا گیا کہ امریکہ عراق اور کویت میں نئے فوجی اڈے قائم کرے گا. یہ خبر ایک ایسے وقت سامنے آئی ہے جب کئی گوشوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ امریکہ مڈل ایسٹ میں اپنی فوجی موجودگی ختم کرے. اربل سے کام کرنے والی ایک نیوز ویب سائٹ پر کہا گیا کہ امریکہ سیریا سرحد کے قریب انبار صوبے میں یہ فوجی اڈا قائم کرنا چاہتا ہے. اس دوران ایک رپورٹ میں مقامی لوگوں کے حوالے سے کہا گیا کہ اس سلسلے میں عراق کے سرحدی صوبے انبار میں کام شروع ہو گیا ہے. ہندوستان سے عازمین حج کی روانگی کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. ہفتے کی صبح دہلی کے اندرا گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 410 عازمین حج کے ساتھ پہلا جتھا اڑان بھرا. وزیر اقلیتی امور مختار عباس نقوی نے کہا کہ حج کو پرسکون بنانے کے لیے تمام تیاریاں کی جا رہی ہیں. ہفتے کو جملہ 1200 عازمین حج الگ الگ فلائٹس کے ذریعے سعودی عرب روانہ ہوئے. دہلی کے علاوہ بہار کے گیا سے 450, آسام کے گواہاٹی سے 269 اور اتر پردیش کے لکھنؤ سے 900 اور سری نگر سے 1020 عازمین حج روانہ ہوئے. نقوی نے بتایا کہ مائنورٹی افیئرز کی وزارت سعودی عرب کے حج کونسلیٹ, حج کمیٹی آف انڈیا اور دوسرے اداروں کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے. وزیر نے کہا کہ اس سال ہندوستان سے 1,75,025 مسلمان حج ادا کریں گے. انہوں نے کہا کہ پہلی مرتبہ 1,368 مسلم عورتیں محرم کے بغیر سفر کریں گی. مرکزی وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ نے بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ سے ڈھاکہ میں ملاقات کی. اس موقع پر انہوں نے دہشت گردی کے خطرے اور دوسرے مسائل پر بات کی. راجناتھ سنگھ 3 دن کے دورے پر جمعے کو بنگلہ دیش پہنچے. وہ انڈیا بنگلہ دیش کے بیچ کئی پروجیکٹس کا افتتاح کر رہے ہیں. وزیر اعظم نریندر مودی نے 3 طلاق اور حلالے کے مسئلے پر کانگریس کو تنقید کا نشانہ بنایا اور سوال کیا کہ کیا کانگریس صرف مسلمان مردوں کی پارٹی بن گئی ہے. اتر پردیش کے اعظم گڑھ میں ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مودی نے 3 طلاق اور حلالے جیسے اہم مسائل پر پارلیمنٹ کی کارروائی کو روکنے کے لیے اپوزیشن پارٹیوں پر تنقید کی. راہل گاندھی پر چوٹ کرتے ہوئے مودی نے کہا کہ میں نے اخبار میں پڑھا ہے کہ صدر کانگریس نے کہا ہے کہ کانگریس مسلمانوں کی پارٹی ہے. مجھے اس سے حیرت نہیں ہوئی. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا کانگریس صرف مسلمان مردوں کی پارٹی ہے یا عورتوں کی بھی ہے. کانگریس نے وزیر اعظم پر جوابی وار کرتے ہوئے الزام لگایا کہ وزیر اعظم ہندوستان کے عوام سے جھوٹ بول رہے ہیں. کانگریس نے ٹویٹر ہینڈل پر کہا کہ مودی کی انسیکیورٹیز بڑھتی جا رہی ہے. مودی آخر کس بات سے ڈر رہے ہیں. بابری مسجد کو ہندو طالبان نے توڑا. سپریم کورٹ میں یہ بات کہی گئی. بابری مسجد کی زمین کے کیس میں ایک فریق نے کہا کہ جس طرح افغانستان کے بامیان میں طالبان نے گوتم بدھ کے مجسمے گرائے تھے بالکل اسی طرح ہندو طالبان نے بابری مسجد کو ڈھایا. ایک درخواست گزار ایم صدیق کے قانونی وارث کی طرف سے پیش ہوتے ہوئے سینئر ایڈوکیٹ راجیو دھون نے بتایا کہ کوئی بھی قانون یا کوئی بھی دستور کسی بھی مذہب کی مذہبی عمارتوں کو تباہ کرنے کی اجازت نہیں دیتا. چیف جسٹس دیپک مشرا, جسٹس اشوک بھوشن اور جسٹس عبدالنظیر کی بینچ میں دھون نے اس کیس میں شیعہ سینٹرل وقف بورڈ کے رول پر بھی سوال اٹھائے. اس سے پہلے شیعہ بورڈ نے بینچ سے کہا کہ وہ متنازع زمین کا 1/3 حصہ دینے کے لیے تیار ہے جو الہ آباد ہائی کورٹ نے مسلمانوں کو دیا ہے. شیعہ وقف بورڈ کے وکیل نے کہا کہ وہ اس زمین کے دعوے دار ہیں کیونکہ بابری مسجد ایک شیعہ مسلمان میر باقی نے بنائی تھی. سعودی عرب میں عورتوں کو ڈرائیونگ کی اجازت دیے جانے کے بعد اب عورتوں کی گاڑیاں چلانے کے لیے حوصلہ افزائی کرنے کے مقصد سے ایک فارمولا ریس رکھی جا رہی ہے. یہ ریس ریاض میں ہوگی. اس دوران سعودی عرب کی ریسنگ سٹار باسل الحماد نے اس تجویز کی تائید کی. کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں, آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں. مستونگ دھماکے پر پاکستان میں سوگ, مرنے والوں کی تعداد 137 ہو گئی. سیکیورٹی انتظامات پر اٹھے سوال. نواز شریف کو جیل میں 2 نئے مقدموں کا سامنا. سابق وزیر اعظم کی گرفتاری پر ہندوستان میں کانگریس بی جے پی تکرار.
امریکہ خود اکیلا پڑ گیا، حسن روحانی نے کیا دعویٰ، رشیا نے سیریا سے ایران کو ہٹانے کا اسرائیلی مطالبہ رد کر دیا۔ سعودی عرب کے فوجی اڈے پر الحوثیوں کا حملہ، نجران میں میزائل مار گرایا گیا۔ عراق میں روزگار اور سہولتیں مانگنے والوں کے مظاہرے تیز، بغداد میں بھی احتجاج، انٹرنیٹ بند کر دیا گیا۔ غزہ میں اسرائیل کے ہوائی حملے، حماس نے کہا راکٹوں سے جواب دیا۔ بابری مسجد کو ہندو طالبان نے توڑا، سپریم کورٹ میں ایودھیا کیس کے فریق کی بحث۔ تین طلاق پر مودی نے کیا راہل پر وار، کہا کیا کانگریس صرف مسلمان مردوں کی پارٹی ہے۔ ہندوستان سے عازمین حج کی روانگی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ڈرائیونگ کی اجازت کے بعد اب سعودی عرب میں ہوگی عورتوں کی فارمولا ریس۔ یہ تھی آج کی خبریں، شجی اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔